नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशनाज। पेश दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। बारामूला पार्लिमानी हलके में 15 उम्मीदवारों के कागजाती नामजदगी मुस्तरद। 5 अगस्त 2019 का फैसला हमें मंजूर नहीं है, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। पीडीपी यूथ लीडर की इमारत जमीन बोस, महबूबा मुफ्ती का तशवीश। 5 अगस्त 2019 सयाह दौर का आगाज, उमर अब्दुल्ला का हाजन में जलसा। वो लोग ईडी या एनआईए से किसी और को डरा सकते हैं, आगा रुहुल्ला को नहीं। इलेक्शन बाइकाट से गलत पार्टियों ने फायदा उठाया, वकार रसूल वानी। पुंछ हमले में आईएएफ का एहलकार जख्मों की ताब न लाते हुए चल बसा। श्रीनगर में जहलम से सोपोर के इरशाद अहमद मीर की लाश बरामद। और माशरे में मनशियात जैसी लानत को खत्म करने के लिए पुलिस की मदद करें। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, बारामूला पार्लिमानी हलके में कागजाती नामजदगी की जांच पड़ताल के बाद रिटर्निंग ऑफिसर मंगा शेरपा ने 23 नामजदगी को दुरुस्त तस्लीम किया है, जबकि 15 उम्मीदवारों के कागजाती नामजदगी मुस्तरद कर दी गई। जिन उम्मीदवारों के नामजदगियां दुरुस्त पाई गई उनमें नेशनल कॉन्फ्रेंस के उमर अब्दुल्ला, पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सजाद लोन, अवामी इत्तेहाद के महबूस लीडर इंजीनियर रशीद, पीडीपी फयाज और यूनाइटेड फ्रंट के डॉक्टर काजी अशरफ शामिल हैं। 5 अगस्त 2019 का फैसला हमें मंजूर नहीं है। इन बातों का इजहार डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने श्रीनगर में एक अवामी रैली से किया। उन्होंने आवाम से वोट की अपील करते हुए कहा कि आज जम्मू कश्मीर में ब्यूरोक्रेसी से लेकर ठेकेदारों तक सब लोग बाहर के हैं, जिनमें एक भी बंदा जम्मू कश्मीर का बाशिंदा नहीं है। इसलिए आज मुकाबला कि मुल्क बचा के न बचना, बचवा के न बचा। आज सवाल सड़क बनावे, स्कूल बनावे। आज अगर मुल्क बचो उससे बचो। इसे बुझो कंदो क्या करो, बुझो मेन कत शुमार जरूरी तो सारी माजन बेनन बुजुर्गन बचन सारी जरूरी यमन वोट छू यम दो वोट आसे सो मशीन छो सुर मशीन इथे जो याद सो छो सुर मशीन। इसलिए गॉडनिकी ये तुम अच्छो तथ कमरस मज ये मशीन थमस तुम वो सह कार्ड कि तुम छुआ वोटर छुआ कि तब दोम शख्स उस मील लगाए। तब पे अंदर गुन तत मशीन सह खटित तत बुझो तथ बिजली वोजन बिजली या सब्ज बिजली सचा तथ बस सो लाइट दजा तथ कि तम पे वोट त्रवक तम पे आवाज इन मोजो बिजल बुझो तथ ग आवाज इन तुम बुझस अगर तथ सो बिजली फौरन गत नेरुन अमिस इंसान वन यह कत बिजली। इसलिए सो आवाज गी तम पे तथ कागज नान सो बुझो तुन निशान तथ या बे निशान। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने पीडीपी यूथ लीडर शेख जैद की इमारत को बगैर किसी पेशगी इतलाक के बिल्डोज करने पर तशवीश का इजहार किया है। महबूबा ने एक ट्वीट में एलजी मनहुसिना से कहा कि पीडीपी की एक मीटिंग के फौरन बाद सरकारी मशीनें ने किसी शरपसंद अनासिर की एमा पर पीडीपी यूथ लीडर शेख जैद की इमारत को बगैर किसी पेशगी इतलाक के बिल्डोज किया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोकसभा उम्मीदवार बारामूला उमर अब्दुल्ला ने आज सोनावारी में एक बारी अवामी जलसे से खिताब करते हुए लोगों से पूछा कि आप फैसला करें कि क्या 5 अगस्त 2019 के बाद उनकी रोजमर्रा की जिंदगी में बेहतरी आई है और सब कुछ ठीक है। अगर आपकी जिंदगी में बेहतरी नहीं आई तो आपको यकीनी बनाना होगा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस जबरदस्त अक्सरियत से जीती। वहीं आगा रुहुल्ला ने भी एक बारी अवामी जलसे से खिताब करते हुए
کہا کہ اگر مجھے جیل میں بھی ڈالا جائے گا یا مجھے اپنا مکان بھی بیچنا پڑے گا، میں ہمیشہ عوام کی اور سچ بات کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ وہ لوگ ای ڈی یا این ایس سے کسی اور کو ڈرا سکتے ہیں، آغا روح اللہ کو نہیں۔ الیکشن بائیکاٹ سے غلط پارٹیوں نے فائدہ اٹھایا ہے۔ عوام کو، خاص کر شہر سری نگر کے لوگوں کو باہر نکل کر اپنے ووٹ کا استعمال کرنا چاہیے۔ ان باتوں کا اظہار کانگریس کے وقار رسول وانی نے آج سری نگر میں ایک تقریب کے دوران کیا، جہاں مختلف پارٹیوں سے وابستہ رہے کئی نوجوانوں نے کانگریس میں شمولیت اختیار کی ہے۔ اپنے نمائندے چننے چاہیے اور خاص کر میں سری نگر لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ نکلے، اپنے حق کا استعمال کیجیے۔ آج آپ دیکھیے جو رولنگ پارٹی ہے ان کے لیڈر بیان دے رہے ہیں کہ ہمیں میجارٹی چاہیے، 400 پار 370 پار چاہیے تاکہ وہ کانسٹیٹیوشن میں بدلاؤ کر کے ہمارے ووٹ کا حق ہم سے چھینیں۔ تو اس ووٹ کا حق جو ہے ہمیں برقرار رکھنا ہے اور ہمیں بدلاؤ لانا ہے، اور بھارتیہ جنتا پارٹی کو جموں کشمیر سے بھی بھگانا ہے اور ہندوستان سے بھی بھگانا ہے۔ پونچھ میں فضائی نگرانی کرنے والے قافلے پر گزشتہ روز ہوئے گھات لگا کر حملے میں جو 5 ایئر فورس کے اہلکار زخمی ہوئے تھے، ان میں سے آج ایک کی موت واقع ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ ایئر فورس کے اہلکار دہشت گردوں کا سراغ لگانے کے لیے ہوائی سروس کے لیے یہاں پر تھے۔ وہی اس حملے کے بعد فوج اور دیگر سیکورٹی فورسز دہشت گردوں کا سراغ لگانے کے لیے بڑے پیمانے پر تلاشی جاری رکھی ہوئی ہے۔ سیکورٹی فورس نے علاقے میں ناکے لگائے ہیں اور چیکنگ جاری ہے۔ سوپور سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کی لاش جو 26 اپریل سے مائسمہ سے لاپتہ تھی، آج صبح سری نگر کے چھتبل علاقے کے قریب دریائے جہلم سے برآمد کی گئی۔ تفصیلات کے مطابق سوپور کے ارشاد احمد میر جو 26 اپریل سے لاپتہ تھا، اس کی لاش آج صبح سری نگر کے چھتبل علاقے کے قریب دریائے جہلم سے برآمد کی گئی ہے۔ منشیات کے خلاف آپریشن میں شوپین پولیس نے اب تک کروڑوں روپے کی چرس برآمد کی ہے۔ معاشرے پر منشیات کے استعمال کے مضر اثرات اور اس لعنت کو ختم کرنے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے شوپین پولیس نے سماج کے ذہیز افراد سے پولیس کی مدد کرنے کی اپیل کی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اطلاع دینے والوں کا نام ظاہر نہیں کیا جائے گا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا۔ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، گر خدا لایا۔ پی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ یہ خبر نامہ آپ ہمارے فیس بک پیج پہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت۔ خدا حافظ۔